अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। भारत की तरफ से मुतनाज़िया जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे और वहां कर्फ्यू के नफाज के खिलाफ पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में एहतजाज का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने कहा है कि इस्लामाबाद नई दिल्ली के साथ अच्छे ताल्लुकात का ख़्वाह है, लेकिन भारत मुज़ाकरात शुरू करने से हिचकिचाता रहा है। और भारत की सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जम्मू कश्मीर की हुकूमत को आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद आयद पाबंदियों से मुताल्लिक हर सवाल का जवाब देना होगा। भारतीय वजीर दाखिला अमित शाह के इस बयान के एक रोज बाद कि पूरे मुल्क में शहरियों के कौमी रजिस्टर यानी NRC को नाफिज किया जाएगा, हिज़्ब इख्तिलाफ ने सख्त रद्द अमल का इजहार किया है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस तवक्को का इजहार किया है कि काबुल में वाक़ई अमेरिकन यूनिवर्सिटी के 2 मक़वी प्रोफेसरों की तालिबान की हिरासत से बाजियाबी अफगानिस्तान में जंग बंदी और अमन का पेश खेमा बन सकती है। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि ईरान में होने वाले पुरतशद्दुद मुजाहिरों में असलहे के आज़ादाना इस्तेमाल की इत्तलात हैं, जिसके नतीजे में मुबैना तौर पर दर्जनों अफराद हलाक हुए हैं। शामी फोर्सेज ने बुध के रोज बागियों के कब्जे वाले इदलिब में बेघर अफराद के कैंप पर गोलाबारी की है, जिसमें कम से कम 15 शहरी हलाक हो गए हैं। और अमरीकी सिफारतकार गॉर्डन सॉन्डलैंड ने ऐवान नुमाइंदगान में सदर ट्रंप के मुआवजे के सिलसिले में होने वाली समाअत के दौरान बुध के रोज बताया कि सदर ट्रंप की तरदीद के बावजूद सच यही है कि यूक्रेन के लिए अमरीका की फौजी इमदाद को उस तहकीकात से मशरूत किया गया था जिससे सदर ट्रंप को उनके जाती सियासी मफादात में फायदा पहुंच सकता था। ये थी शायद सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने कहा है कि इस्लामाबाद नई दिल्ली के साथ अच्छे ताल्लुकात का ख़्वाह है, लेकिन भारत मुज़ाकरात शुरू करने से हिचकिचाता रहा है। जुमेरात को मामूल की ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान दफ्तर खारजा से सवाल पूछा गया कि क्या पाकिस्तान करतारपुर राहदारी की तरह मुतनाज़िया जम्मू कश्मीर को तकसीम करने वाली लाइन ऑफ कंट्रोल पर भी कोई राहदारी खोलने का इरादा रखता है। जवाब में मोहम्मद फैसल ने कहा कि ये इसी सूरत में मुमकिन हो सकता है कि अगर भारत पाकिस्तान से बातचीत पर आमादा हो। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना था कि हम तो हिंदुस्तान से अच्छे ताल्लुकात की ख्वाहिश रखते हैं। हमने उन्हें बारहा ये कहा है कि मसाइल हल करने के लिए दोनों मुल्कों को आपस में गुफ्तगू करनी चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि भारत मुज़ाकरात शुरू करने पर हिचकिचाहट और घबराहट का शिकार है। कभी वो राजी हो जाता है और कभी पीछे हट जाता है। भारत की सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जम्मू कश्मीर की हुकूमत को आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद आयद पाबंदियों से मुताल्लिक हर सवाल का जवाब देना होगा। जुमेरात को भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में मुवासलाती राब्तों और दीगर पाबंदियों के खिलाफ दायर दरखास्तों की समाअत के दौरान अदालत ने सरकारी वकील से कहा कि वो तमाम सवालात के जवाब तफसील से दें। जस्टिस NV रामाना की सरबराही में बेंच ने केस की समाअत की। बेंच में जस्टिस BR गवाए और जस्टिस R शर्मा भी शामिल थे। भारतीय वज़ीर दाखिला अमित शाह के इस बयान के एक रोज बाद के पूरे मुल्क में शहरियों के कौमी रजिस्टर यानी NRC को नाफिज किया जाएगा, हिज़्ब इख्तिलाफ ने सख्त रद्द अमल का इजहार किया है। उनके बयान की मजम्मत करते हुए NRC के अमल को मजहब की बुनियाद पर आवाम को बांटने वाला कदम करार दिया गया है। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश की जाएगी। और भारत की तरफ से मुतनाज़िया जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे और वहां कर्फ्यू के नफाज के खिलाफ पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में एहतजाज का सिलसिला जारी है। भारत की तरफ से जम्मू कश्मीर में 5 अगस्त से फोन और इंटरनेट पर आयद पाबंदियां बदस्तूर जारी हैं। मुनक़सिम कश्मीर के 2 हिस्सों के दरमियान आबाद कश्मीरी खानदानों के दरमियान राब्ते के लिए शुरू की गई बस और ट्रक सर्विस भी इस साल मार्च से बंद है। इस बारे में भी एक तफसीली रिपोर्ट हम आपको कुछ देर में सुनवाएंगे।
بچوں کے تحفظ کے لیے کام کرنے والے اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے نے امریکہ کی قید میں پناہ گزین بچوں کی غلط تعداد بتانے پر معذرت کر لی ہے۔ مینفریڈ نویک نے پیر کو سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں ایک نیوز کانفرنس کے دوران دعویٰ کیا تھا کہ امریکہ میں داخل ہونے کی کوشش کے دوران 1 لاکھ سے زائد بچے امریکی حکام کی حراست میں ہیں، لیکن بعد میں مینفریڈ نویک نے اعتراف کیا کہ انہوں نے غلطی سے 4 سال قبل کے اعداد و شمار سے ذرائع ابلاغ کو آگاہ کیا۔ نویک کی نیوز کانفرنس کے بعد سوشل میڈیا پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حامیوں نے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ صدر ٹرمپ کے حامیوں کا کہنا تھا کہ صدر ٹرمپ کی امیگریشن پالیسی کو متنازع بنانے کے لیے ایسی من گھڑت خبریں شائع کی جا رہی ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس توقع کا اظہار کیا ہے کہ کابل میں واقع امریکی یونیورسٹی کے 2 مغوی پروفیسروں کی طالبان کی حراست سے بازیابی افغانستان میں جنگ بندی اور امن کا پیش خیمہ بن سکتی ہے۔ تفصیلی رپورٹ کچھ دیر بعد۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ ایران میں ہونے والے پرتشدد مظاہروں میں اسلحے کے آزادانہ استعمال کی اطلاعات ہیں، جس کے نتیجے میں مبینہ طور پر درجنوں افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے کے ترجمان رابرٹ کالویل نے منگل کو کہا تھا کہ ملک میں انٹرنیٹ سروس کی بندش کے سبب ہلاکتوں کی درست تعداد معلوم کرنا اور ان کی تصدیق کرنا انتہائی مشکل ہے، لیکن ان کے بقول ایران کے مقامی ذرائع ابلاغ اور بعض دیگر ذرائع سے ملنے والی اطلاعات سے یہ شبہ ہے کہ ملک بھر میں درجنوں افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ شامی فورسز نے بدھ کے روز باغیوں کے قبضے والے ادلیب میں بے گھر افراد کے کیمپ پر گولہ باری کی ہے، جس میں کم از کم 15 شہری ہلاک ہو گئے ہیں۔ حکومت مخالف سرگرم عناصر نے بتایا کہ میزائل حملے میں خیموں میں آگ لگ گئی اور کم از کم 2 میزائل قاہ میں کیمپ میں تقریباً ہسپتال پر گرے۔ یہ علاقہ ترکی کے ساتھ ملحقہ شامی سرحد پر ہے۔ امریکی ایوان میں صدر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی سماعت جمعرات کے روز بھی جاری رہے گی، جس میں قومی سلامتی کونسل میں روسی امور کی ماہر فیونا ہل اپنا بیان دیں گی، جنہوں نے اس سے پہلے تحقیقکاروں کو بتایا تھا کہ یوکرین میں سابق سفیر کی برطرفی اس مہم کا حصہ تھی جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ذاتی وکیل نے شروع کی تھی۔ ان کے علاوہ ڈیوڈ ہومز بھی سماعت میں حصہ لیں گے، جو کیف میں امریکی سفارتخانے میں سیاسی کونسلر رہے ہیں اور جنہوں نے اس سے پہلے بند کمرے کی سماعت میں گواہی دی تھی کہ وہ صدر ٹرمپ کی ٹیلی فون بات چیت سن رہے تھے، جس میں انہوں نے یورپین یونین کے لیے امریکی سفیر گارڈن سونڈلینڈ سے پوچھا تھا کہ کیا یوکرین کے صدر نے جو بائیڈن کے خلاف تحقیقات کی ہیں۔ ٹرمپ ان الزامات سے انکار کرتے ہیں اور یورپین یونین کے سفیر گارڈن سونڈلینڈ کا کہنا تھا کہ انہوں نے امریکی صدر ٹرمپ کا حکم مانتے ہوئے سابق امریکی نائب صدر جو بائیڈن کے خلاف تحقیقات کے لیے یوکرین کی حکومت پر دباؤ ڈالنے کی خاطر صدر ٹرمپ کے ذاتی وکیل روڈی جولیانی کے ساتھ مل کر کام کیا تھا۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کی سماعت کے دوران بدھ کو دی گئی امریکی سفیر سونڈلینڈ کی گواہی اب تک دی گئی شہادتوں میں سب سے اہم سمجھی جا رہی ہے۔ آئندہ سال امریکہ کے صدارتی انتخابات کے لیے ڈیموکریٹ پارٹی کے ٹکٹ کے خواہش مند امیدواروں کے درمیان 5ویں مباحثے کا اہتمام کیا گیا۔ مباحثے کے دوران امریکہ کے سابق نائب صدر جو بائیڈن نے کہا کہ اگر وہ صدر منتخب ہوئے تو صدر ٹرمپ کی غلط پالیسیوں کے باعث دور ہونے والے امریکی اتحادیوں سے تعلقات بحال کریں گے۔ بدھ کو اٹلانٹا میں ہونے والے مباحثے میں صدارتی امیدوار بننے کے 10 خواہش مند ڈیموکریٹس نے قدر تحمل سے بات کی اور ایک دوسرے پر الزام تراشی سے بھی گریز کیا۔ اسرائیل کے سابق فوجی سربراہ بینی گانتز نے اسرائیلی صدر ریولن کو بدھ کے روز بتایا کہ وہ متعدد کوششوں کے باوجود اتحادی حکومت بنانے میں ناکام ہو گئے ہیں۔ امکان ہے کہ اسرائیلی ووٹرز اس سال میں تیسری بار انتخابات میں ووٹ ڈالیں گے تاکہ وہ سیاسی تعطل ختم ہو جس نے حکومت کو مفلوج کیا ہوا ہے۔ یہ سیاسی انتشار اپریل اور ستمبر میں انتخابات کے بعد شروع ہوا تھا، جب موجودہ وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو حکومت بنانے میں ناکام ہو گئے تھے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔